इस पर एक और हदीस पाक भी नमाज के इंतज़ार के हवाले से वो बड़ी खूबसूरत रिवायत जिसको बहुत से मुहदिसीन ने रिवायत किया, इमाम तिरमिज़ी ने कई एक मकामात पर और इमाम बुखारी ने इस हदीस को सही कहा। हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी रिवायत है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से भी रिवायत है और कई सहाबा से ये हदीस पाक मरवी है। वो फरमाते हैं कि एक दिन सुबह के वक़्त हुजूर बहुत नमाज से मुअख्खर हो गए, हत्ता किदना नतरा आईन शम्स, यहाँ तक के सूरज तुलू होने के करीब होने लगा, हम हुजूर के इंतज़ार में हैं। फ़खारजा सरीयन, हुजूर जल्दी जल्दी तशरीफ़ लाए। फ़सल्ला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तजव्वज़ा फ़ी सलातिही, हुजूर ने नमाज पढ़ाई और बड़ी मुख्तसर नमाज पढ़ाई क्योंकि टाइम में भी गुंजाइश नहीं थी। फलम्मा सल्लमा, जब हुजूर ने सलाम फेर दिया, दहा बिसौतिही, हुजूर ने बावाज़ बुलंद कहा, अला मसाफिकुम कमा अंतुम, जहाँ पर तुम बैठे हो वहीं बैठे रहो अपनी सफ़ों में, कोई अहम बात हुजूर करने लगे थे। हुजूर ने सबसे पहले तो ताखीर की वजह बताई कि मैं आज ताखीर से क्यों आया। फरमाया, इन्नी कुमतु मिनल लैली, मैं रात को खड़ा हुआ नमाज तहज्जुद के लिए। फतवद्दअतु वसल्लैतु मा कुद्दिरा ली, मैंने वुज़ू किया और जो मेरे मुकद्दर में था वो मैंने नमाज अदा की, जैसा हुजूर बयान फरमाते थे। यानी ये नहीं कहते थे कि मैंने ऐसे खूबसूरत नमाज पढ़ी, अपनी बात जब करते तो यही कहते, मा कुद्दिरा ली, जो मेरे मुकद्दर में था, जो तकदीर में मेरे लिए लिखा हुआ था वो मैंने अदा किया। फरमाया, फनअस्तु फी सलाती, इसी दौरान मुझे ऊंग आई, हत्तस्तस्कल्तु, यहाँ तक के बहुत गलबा हो गया नींद का। फ़ैज़ा अना बि रब्बी तबारक व तआला फ़ी अहसन सूरतिन, तो क्या हुआ कि मैं अपने रब की बारगाह में हाजिर हूँ और मैंने अपने रब को फ़ी अहसन सूरतिन, बड़ी खूबसूरत शक्ल में देखा, अहसन सूरत में देखा। फ़काल या मुहम्मद, रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या मुहम्मद, मैंने कहा, लब्बई का रब्बी, है मेरे रब में हाजिर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा, फ़ीमा यख्तसिमुल मलाउल आला, कि ये जो मलाउल आला मुकर्रबीन फरिश्तों की जो एक जमात तुम देख रहे हो, फ़ीमा यख्तसिमु, ये किस मसले में बात कर रहे हैं, कौन सी बात कर रहे हैं? तो हुज़ूर फरमाते हैं, ला अदरी, मुझे नहीं पता। कालहा सलासन, तीन मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर से कहा कि ये किस में बात कर रहे हैं। हुजूर ने कहा, ला अदरी, मेरे इल्म में नहीं है। हुजूर फरमाते हैं, फरअईतुहु वदअ कफ्फहु बैन कतिफैया, इसी दौरान मैंने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना दस्ते अकदस मेरे कंधों पर रखा। हत्ता वजदतु बर्दा अनामिलिही बैन सदयैया, यहाँ तक कि मैंने रब्बुल आलमीन के उंगलियों की ठंडक अपने सीने और कलब पर मैंने महसूस की। ये वो कैफियत क्या थी, वो उंगलियाँ क्या थीं, ये अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। इस कैफियत के पीछे हम नहीं पढ़ सकते। फतजल्लाली कुल्लु शैइन, हुज़ूर फरमाते हैं, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना दस्ते अकदस मेरे कंधों पर रखा तो फतजल्लाली कुल्लु शैइन, तो फिर हर शय मेरे लिए रोशन हो गई। और एक रवायत में है, फअलिमतु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, मैंने जो कुछ जमीनों में था और जो कुछ आसमानों में था वो सब कुछ जान लिया। और यही हमारा अकीदा है, अल्लाह ने हुजूर को इलम अता फरमाया है और जितना अता फरमाया है वही अल्लाह ताला की इता से ही हुजूर के पास है, और वो कितना है उसका हम इहाता नहीं कर सकते, हमारी अकल उसका इहाता नहीं कर सकती। वो कितना है, हुजूर तो ये फरमा रहे हैं, फअलिमतु मा फिस समावाती व मा फिल अर्दी, जो कुछ आसमानों में था
اور جو کچھ زمینوں میں تھا وہ میں نے جان لیا. فَتَجَلَّا لِي كُلُّ شَيْءٍ وَعَرَفْتُهُ, ہر شے میرے لیے روشن ہو گئی, میں نے اس کو پہچان لیا. پھر اللہ رب العزت نے, یا محمد, اے محمد, میں نے کہا لبیک یا ربی, فرمایا فیما یختصم الملأ الاعلى, کہ یہ جو ملأ الاعلى ہیں فرشتوں کے مقربین کی, یہ جو ایک جماعت ہے, یہ کس بات میں بات کر رہی ہے؟ تو حضور فرماتے ہیں کفارات میں مسئلہ چل رہا ہے. کفارات, کہ کون سے عمل ایسے ہیں جن کی وجہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. کفارات, یہ کفارہ مبالغہ ہے, یعنی ایسے عظیم عمل جن کی وجہ سے گناہ مٹ جاتے ہیں, گناہ ختم ہو جاتے ہیں, جو گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں. کفارات میں اللہ رب العزت نے کہا وما ہننا, وہ کون سے ہیں؟ تو حضور نے پھر بتایا, فرمایا مشی الاقدام الى الجماعات, مشی الاقدام الى الجماعات, جماعت لینے کے لیے پیدل چل کے جانا, جماعت کے لیے پیدل چل کے جانا, یہ عظیم عمل ہے, یہ کفارہ ہے, یہ گناہوں کو مٹاتا ہے. سواریوں پر نہیں, اس وقت تو شاید سواریوں کا کوئی تصور ہی نہیں تھا, لیکن نگاہ نبوت قیامت تک کا منظر دیکھ رہی تھی کہ میری امت کے لوگ ایسے بھی ہوں گے جو سواریوں پر مساجد کی طرف آئیں گے. اور کئی احادیث میں واضح طور پر فرمایا ہے کہ سواریوں پر چل کر نہیں, پیدل چل کر جماعت لینے کے لیے آنا. پھر فرمایا والجلوس فی المساجد بعد الصلوات, اور نماز پڑھنے کے بعد مساجد میں بیٹھ جانا, یہ نہ ہو کہ جو ہی نماز ختم ہوئی تو بھاگم بھاگ فوری ایسے نکلے جیسے کسی قید کے اندر مبتلا تھے, امام نے سلام پھیرا بس نکلو اب جلدی سے. والجلوس فی المساجد بعد الصلوات, فرمایا واسباغ الوضوء حین الکریہات, اور جب بندہ کسی مشکل میں ہو, سردی بھی لگ رہی ہو لیکن دل نہ کر رہا ہو وضو کرنے کا, اس وقت بھی مکمل وضو کرنا, اس وقت بھی کامل وضو کرنا, سنن کی رعایت کرتے ہوئے, آداب کی رعایت کرتے ہوئے وضو کرنا. حضور نے فرمایا یہ ہیں کفارات, ان کی وجہ سے اللہ رب العزت گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اور دوسری حدیث پاک میں ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اسی روایت میں فرمایا فمن فعل ذلك, یہ ہمارے موضوع سے متعلق کا بات, حضور نے فرمایا فمن فعل ذلك عاش بخیر, جو بندہ یہ کام کر کے دنیا سے جاتا ہے عاش بخیر ومات بخیر, وہ زندہ بھی بڑی خوبصورت زندگی کے ساتھ رہتا ہے, ومات بخیر, اور جب جاتا ہے تو خیر کے ساتھ ہی دنیا سے جاتا ہے. یعنی جو بندہ حسن خاتمہ لینا چاہتا ہے وہ یہ کام کرے, حسن خاتمہ کی نعمت لینا چاہتا ہے وہ یہ کام کرے, پیدل جماعت لینے کے لیے مساجد کی طرف آئے, نماز کے بعد مسجدوں میں بیٹھ جائے, اور وضو اس وقت بھی کامل کرے جب بندے کا وضو کرنے کو دل نہ کر رہا ہو, سردی بہت ہو, ٹھنڈا پانی ہو, اس وقت بھی سنن اور آداب کی رعایت کے ساتھ. اگر یہ تین نعمتیں بندے کو حاصل ہو جائیں تو فرمایا وہ خیر کے ساتھ جی رہا ہے اور خیر کے ساتھ ہی دنیا سے جا رہا ہے. قرآن پاک میں بھی اللہ رب العزت نے فرمایا, فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, جو بندہ صالح کام کرتا ہے, عورت ہو یا مرد ہو, ایمان کی حالت میں اچھے کام کرے, فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ہم اسے پاکیزہ زندگی دیتے ہیں, حیات طیبہ دیتے ہیں, دنیا کی زندگی, دنیا کے اندر بھی وہ پاکیزہ خوبصورت زندگی گزارتا ہے, اس کی قبر بھی, اس کی آخرت بھی پاکیزہ اور خوبصورت ہوتی ہے. محدثین فرماتے ہیں اس کی تشریح میں, کہتے ہیں دیکھ لیں, مومن ہو, عمل صالح کر رہا ہو تو مومن کو پاکیزہ زندگی, حیات طیبہ, ہاں خواہ وہ تنگ دست ہو, تنگ دست ہو مومن, عمل صالح کر رہا ہو, وہ تنگ دستی میں بھی اللہ کی قضاء پہ راضی رہے گا,
वो साबिर रहेगा, वो शाकिर रहेगा, फिस्क व फुजूर से काम नहीं लेगा। अगर तो है ही वो खुशहाल है, माली फरावानी भी है, फिर तो ठीक है, फिर तो दुनिया में भी लोग देख रहे हैं कि भाई खैर है इसकी। लेकिन अगर दुनिया में दिखने में वो तंग दस्त भी हो, तब भी वो फलन फलन यन्नहू हयातन तय्यबा के रिजक के साथ माला माल होगा। लेकिन जो बंदा फाजिर है, पर वो कहते हैं अगर तो वो तंग दस्त है, फिर तो आप देखने में ही देख रहे हैं कि भाई जनाब इसके पास तो कुछ नहीं है। लेकिन अगर फाजिर शख्स, बदबख्त शख्स, गुनाहगार शख्स, मालदार भी हो, कहते हैं उसको ये हयात तय्यबा का रिज़्क नहीं मिलता, हर वक्त वो परेशानी में होता है, जो माल उसने कमाया है उससे उससे ज्यादा मिल जाए, वो राजी नहीं होता, थोड़े पे राजी नहीं होता। 1 करोड़ आता है तो दूसरे की तमन्ना में होता है, कभी उसको शुक्र की दौलत नहीं मिलती, वो अल्लाह की कज़ा पे राजी नहीं होता। मोमिन अगर अच्छा अमल कर रहा है तो थोड़े पे भी राजी हो रहा है। तो ये हुजूर फरमाते हैं जो बंदा ये काम करता है तो आशा भी खैरिन व माता भी खैरिन, अच्छी जिंदगी गुजार रहा है और खैर के साथ दुनिया से जा रहा है।